यकजहती का इजहार कर रहे थे, आसिफ अली जरदारी साहब यकजहती का इजहार कर रहे थे, चौधरी शुजात साहब यकजहती का इजहार कर रहे थे और अंदर तमाम सियासी जमातों ने मिलकर हमारे खिलाफ करारदाद मंजूर की। हमें पूरे हाउस में एक आवाज भी अपने हक में नजर नहीं आई। मैं ये समझता हूँ कि सियासी जमातों का ये किरदार नहीं होना चाहिए कि अगर कोई आदमी जिस तरह आज कैरा साहब जो बात कर रहे हैं, जरदारी साहब को भी यही बात करनी चाहिए थी, गवर्नर पंजाब को भी यही बात करनी चाहिए थी, यही स्टैंड लेना चाहिए था। अगर कैरा साहब समझते हैं कि इनका पॉइंट ऑफ व्यू ठीक है तो फिर इनकी पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू ये होना चाहिए था। इसी तरह अगर मुस्लिम लीग के लोग समझते हैं तो फिर इनकी क्यादत का भी यही पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए था। देखें, हम तो क्लैश से अवॉइड करना चाहते हैं, हम ये समझते हैं कि ये वाकई शर्मनाक करारदाद थी। अगर मुझे को कहेगा कि मैं इंडियन एजेंट हूं या मैं डेमोक्रेसी को डीरेल करना चाहता हूं तो मैं तो इसे अपने लिए गाली समझता हूं। नहीं, लेकिन भट्ट साहब इस करारदाद में ऐसा कोई जिक्र नहीं है, कोई इंडियन एजेंट का जिक्र नहीं है। मैं करारदाद की बात कर रहा हूं। वहां तकरीरें अगर किसी ने की है तो वो एक इंडिविजुअल का अपना एक्ट है। ये जो कलेक्टिव करारदाद आई है भट्ट साहब एक मिनट काशिफ से कहता हूं, काशिफ अब्बासी जरा रिकॉर्डिंग सुनाओ। भट्ट साहब गुजारिश है, मैं जानता हूं, पता चले कि हमारे खिलाफ क्या लैंग्वेज यूज हुई है। लैंग्वेज आपके खिलाफ असेंबली में हुई, आप हमारे खिलाफ अखबारों में लिखते हैं, टीवी पे बातें करते हैं और वो लहजा इस्तेमाल करते हैं जो सारी दुनिया सुनती है। मैं यही कह रहा हूं कि देखें, मैं बिल्कुल सुनाता हूं जो कल हमने सुनाई थी। अगर हम दोबारा वो सुना सके जो पंजाब असेंबली की तकरीरें। मेरी तकरीरों का इशू नहीं है, मेरा इशू रेजोल्यूशन है। बात इस वक्त इशू है रेजोल्यूशन का। आप एक बात करें कि हाँ असेंबली में जो तकरीर हुई थी वो इंतहाई गलत, आपका नुक्ता नजर कुछ और, गवर्नर पंजाब का कुछ और देखिए ना, और नहीं है। प्रेसिडेंट साहब ने भी ये कहा कि ये रेजोल्यूशन नहीं आना चाहिए था। मैंने भी ये बात पहले दिन कही और आज भी कहता हूं कि नहीं आना चाहिए था। इस लेवल पे तसादम और इस लेवल पे बात नहीं जानी चाहिए। लेकिन अब ये भी देखना चाहिए कि इसके अंदर जो कहा गया है उसके ऊपर जिस तरह का रिएक्शन आया है, और फिर मैं ये बात बिल्कुल भट्ट साहब बात दुरुस्त है, आपका ओपिनियन है, ये करारदाद शर्मनाक तकारीर हो सकती हैं। इसके अल्फाज के ऊपर बाकी सारे सहाफत ने, सारे अखबारात ने बड़े अपना नुक्ता नजर दिया है, लेकिन एक अखबार जो है वो आइसोलेट करके लिखता है। कैरा साहब, क्या आप मुझे ये बताएं कि आप समझते हैं कि पीएफयूजे, नेशनल प्रेस क्लब, आरआईयूजे इस सिस्टम को डीरेल करना चाहती है? कतई नहीं। मैं हमेशा आपकी हर तहरीक का साथ रहा हूं और मैं उस तहरीकों के, और अब मुस्लिम लीग के दोस्त भी साथ रहे हैं, हम सब फुटपॉथन के साथी हैं। भट्ट साहब, किस तरह हो सकता है कि हम आपके किसी मौकफ के मुखालिफ हों? लेकिन एक बात याद रखिए कि ये आपका भी मौकफ है, ये उन्हीं मालकान के खिलाफ है जिनके खिलाफ आप हमारे पास आते हैं, जो अपने मुलाजमों को पैसे नहीं देते, जो उनके अफजाने नहीं देते, ये उन्हीं के रवैये के खिलाफ भी है। लेकिन ऐसे साहब आप वो कहता है शर्मनाक है, किसी सियासी जमात ने मीडिया के हक की बात नहीं की। कायरा साहब ने अपना नुक्ता नजर दे दिया, भट्ट साहब अभी भी कहते हैं कि शर्मनाक करारदाद है। आप देखिए ये कैसे कह सकते हैं अभी, और मैं ये वाजे कर दूं कि कायरा साहब ने एक इल्जाम लगाया कि नवाज शरीफ साहब के तर्ज अमल पर उन्हें एतराज है। उनका हक है, वो ठीक है, मेरा अपना ओपिनियन है उस पर। हमें जरदारी साहब से इख्तलाफ हो सकता है, हम दूसरों के साथ तर्ज अमल पे इख्तलाफ करते हैं, लेकिन जहां तक नवाज शरीफ साहब का जो मौकफ है मैं उसकी थोड़ी सी पस मंजर बताना चाहता हूं। देखिए, नवाज शरीफ साहब ने पिछले 10 साल के अंदर एक कंसिस्टेंट जदोजहद की इस मुल्क के अंदर एक निजाम की तब्दीली के लिए, और जो हमारे यहाँ एक आमेज़ शरिया आमरीत और जमहूरियत के हवाले से उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि इस मुल्क के अंदर अब हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, मीडिया की आजादी चाहते हैं, एक हकीकी जमहूरियत। लेकिन मैं आपको ये बताता हूँ, इसके लिए अगर कोई चीज साफियों का नुक्ता नजर ये है मुझे बात तो करने बर्दाश्त मुस्लिम लीग नून में नहीं। बात ये नहीं है, मैं आपसे बात कर लेने दी ना, बात करने दें, जान की बात तो मुझे भी कुछ बात करने दें। इसलिए जब हमारा एक बड़ा असूली मौकफ वाजे है और कोई ऐसा कदम कि जो हमारे उस असूली मौकफ पर एक राई बराबर भी फर्क डालेगा कि शायद कहीं हमारे नियत में या हमारे अमल में फर्क है, तो हम उसे रिएक्ट करके हमने इस अपने इमेज के लिए, अपने इस मौकफ के लिए और अपने इस असूली स्टैंड के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। लिहाजा नवाज शरीफ साहब ने वाजे किया अपने मीडिया की बरादरी को, मुल्क के अवाम को, कि PMLN किसी भी लिहाज से किसी ऐसे अमल को ओन नहीं कर सकती या उसमें शराकत नहीं कर सकती जिससे इस मुल्क में आजादी राय के ऊपर किसी किस्म की कदगन आए। मैं समझता हूं कि उन्होंने इसको बिल्कुल वाजे किया, लेकिन करारदाद साफ किया। नहीं, सॉरी, देखिए बात भट्ट साहब, एक मिनट, मैं इंतहाई माजरत के साथ 1 मिनट चाहूंगा। मुझे एतराज मियां नवाज शरीफ साहब पे यह है कि आपकी क़यादत पंजाब की वहां बैठी है, चीफ मिनिस्टर साहब उस असेंबली में बैठे हैं, इन तकारीर के वक्त वो बैठे हुए हैं, आपके मिनिस्टर्स वहां बैठे हुए हैं, आपके जो सारे जिम्मेदार हैं वो इस करारदाद के वक्त मौजूद है, स्पीकर आपकी जमात के हैं। वो एक रेजोल्यूशन आता है, सारी जमातें उसमें शामिल है, रेजोल्यूशन आता है, उसके ऊपर मीडिया का हक है, मीडिया का अपना ओपिनियन, उन्होंने कहा जी हमारे ऊपर ये वार किया गया, ओके, दिस इज देयर ओपिनियन, दे हैव द राइट टू प्रोटेस्ट। उन्होंने प्रोटेस्ट किया, उसके ऊपर एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए,
اس کے اوپر میاں صاحب نے کہا کہ مستی کھیل کو پارٹی سے نکال کے باہر پھینک دو. بھائی پارٹی سے نکال کے پھینکنا ہے تو پھر ہماری جماعت کے لوگوں کو تو نہیں آپ پارٹی سے نکال سکتے, لیکن پھر اپنے وزیروں کو بھی نکالیں, اپنے وزیر اعظم کو, وزیر اعلیٰ کو بھی نکالیں, کیونکہ یہ سبھی اس میں شامل تھے. اس کی دیکھیں یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کا اصولی موقف ہے, ایک اصولی موقف ایک بندے کے ساتھ تک آ گیا. بات نہ کری جائے نا, موقع دیں کسی کو. دیکھیں ایشو یہ ہے بڑا واضح, ہمارے ہاں ایک سسٹم ہے, ایک پارٹی ہے, ایک نظام ہے. اگر کسی جگہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, اگر صوبائی اسمبلی کے اندر ایسی چیز ہوئی ہے اور اس کی ہماری مکمل ملکیت نہیں ہے, چونکہ ہم نے نہیں کی, باقی سب نے مل کر کی, لیکن وہاں پر جماعت کی بات کریں, وہاں پر فرض تھا جو لوگ ایک نقطہ ٹھیک ہے, آپ اپنی جماعت کا جواب کاشف, ہم نے کم از کم اس مورل کریج کا مظاہرہ کیا کہ اگر ایک چیز ہوئی, پی ایم ایل این نے اس کو تسلیم کیا اور کہا کہ ہم ریکٹیفائی کریں گے اور آئندہ ایسی چیز کو نہ دہرانے کے لیے ہم ڈسپلنری کارروائی بھی کریں گے. لیکن دیکھیں نا, یہ بات ثابت ہوگی نا کہ یہ ال ٹائم تھی, یہ بھی مانتے ہیں, تو ایسی چیز کو آئندہ نہیں ہونا چاہیے. میرا تو نقطہ یہ ہے کاروائی جب آپ کے سب لوگ دیکھیں, میں آج کاروائی کرنی ہے تو تمام ذمہ دار ان کے خلاف کریں, میاں شہباز شریف کے خلاف کریں, رانا ثناء اللہ کے خلاف کریں, باقی وزراء کے خلاف کریں. ایک دفعہ دونوں اپنی بات پوری کر لیں تاکہ جب میں بات کروں تو میں اسے مکمل کر سکوں. ہم یہ کہہ رہے ہیں, میرا نقطہ بھی ہے, مسئلہ قرارداد نہیں ہے, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اس قرارداد میں کیا لکھا ہے, لیکن آ گئی ہے. آپ کی ساری حکومت موجود تھی, چیف منسٹر موجود تھا, لا منسٹر نے آج کہا ایک ٹی وی چینل پہ, میں خود سن رہا تھا, اس نے کہا جی میرے پاس لائی گئی, میں نے کہا یہ چیز ایک لائن نکال دیں, باقی ٹھیک ہے سارا. آپ کی پوری پارٹی کی آشیرواد سے کام ہوا. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو کیے نہیں. اس میں دو چیزیں ہیں, بات سنیے نا, دو چیزیں ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ وہاں کے اسمبلی کے ممبران نے, وزیر قانون نے واضح طور پہ کہا کہ انہوں نے تھرسٹ, انہوں نے کہا جی ہم یہ لا رہے ہیں, یہ ہمارا کنسنسس ہے. تو انہوں نے کہا جی میں جو ڈیمیج کنٹرول کر سکتا تھا وہ یہ کر سکتا تھا کہ کم از کم اس کو اس حد تک ضرور ڈائلیوٹ کرو, لیکن ان تمام ممبروں کا یہ کنسنسس تھا, وہ ان کو لے کر گئے اور انہوں نے کہا جی کہ ہم نے یہ لانی ہے. دیکھیں نا, ایک یہ بات آپ سمجھیں کہ ہی واز آن دا ریسیونگ اینڈ, یہ حکومت کا ایجنڈا نہیں تھا, حکومت نے انیشیٹ نہیں کی, وہ 18 ممبران اکٹھے ہوئے, انہوں نے وزیر قانون کو کہا کہ ہم یہ لانا چاہتے ہیں, لہٰذا ان کے پاس یہ انیشیٹو نہیں تھا کہ وہ ڈیسائیڈ کرتے کہ ہم نے لانا ہے کہ نہیں لانا. میں افتخار صاحب کو اب بات آپ کنفیوز نہ کریں. دیکھیں اصل ایشو یہ ہے کہ ہم نے اپنی حد تک جو ذمہ داری تھی اسے قبول کیا کہ اگر اس میں ہماری پارٹی کے لوگ موور تھے, ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا, چونکہ یہ وقت نہیں تھا اس چیز کا. آپ دیکھیے کتنا وقت ضائع ہوا ہمارا, ایک ہم بلا وجہ اس میں ہم ذمہ دار ہیں. آپ کی جماعت کا میں آپ کو انٹرپٹ کرتا ہوں, سوری چلے, میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا, سوری چلے. جب ہم نے ایک چیز کے اندر ہمارے چند اراکین نے حصہ لیا تو ہم اس حد تک ذمہ داری قبول کریں گے. یہ ہمارا فرض ہے کہ ایک چیز اگر کانٹروورشل ہوئی, غلط ہوئی, اس کی ضرورت نہیں تھی, ٹو دا ایکسٹینٹ کہ ہماری پارلیمنٹری پارٹی کے جو ممبر ہوں, یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کے اوپر ایک خود احتسابی کریں. دوسری پارٹیز اگر نہیں کرنا چاہتی, یہ ان کی مرضی ہے, یہ ہمارے اس رائٹ کو چیلنج نہیں کر سکتی. ہم نے خود احتسابی کی روایت قائم کی ہے اور چلیں گے. کہ آپ کی سوچ یہی ہے, لیکن آپ ریزولوشن جب ہوتا ہے نا, ریزولوشن میجورٹی میں اس طرح کے ریزولوشن ہمیشہ حکومت کی طرف سے موو ہوتے ہیں. اس اسمبلی میں بھی آپ بھی بیٹھے, میں بھی بیٹھا ہوں, آپ اپوزیشن میں بیٹھے, میں حکومت میں بیٹھا ہوں, ہم آپس میں مشاورت کرتے ہیں, موقع پہ بھی ہو جاتا ہے. لازم نہیں ہے کہ ہر معاملے میں لیڈرشپ سے, میں نے آپ کے آنے سے پہلے بھی یہ بات کہی ہے کہ لازم نہیں ہے کہ ہر ایشو کے اوپر لیڈرشپ کو ہم اعتماد میں لیتے ہیں. موقع کے اوپر اگر کوئی ایشو آ گیا, ہم وہیں بیٹھ کے جو اویلیبل لوگ ہوتے ہیں مشورہ کر لیتے ہیں. تو یہ جو آپ کے وہاں پہ اسمبلی کے اندر موجود لوگ تھے, کیونکہ آپ کی لیڈرشپ وہاں پہ پوٹینشیل موجود تھی, ان کی مشاورت ہوئی, آپ کے اسپیکر صاحب کے ساتھ بیٹھ کے رول سسپینڈ کرنے کا فیصلہ ہوا, سارا کچھ ہوا جو ہو گیا. اب اس نے پنجاب گورنمنٹ اس وقت بھی کیا, انہوں نے فوری طور پہ میاں صاحب نے ایک کمیٹی بنا دی ایم پی ایس کی, اور اس کو کہا کہ جی آپ جرنلسٹوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں, بالکل معاملے کو ریزالو کریں. اچھا کیا, میں اس معاملے کو سپورٹ کرتا ہوں. مجھے آپ سے اس بات کا جواب لینا ہے. آپ نے کہا جی یو ٹرن. دیکھیں آپ مجھے یہ ذرا بتائیں کہ اگر ایک چیز ہوئی کہ جو اتنی کانٹروورشل ہوئی, کیا ہمارا حق نہیں ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی کہ ہم اس کے اوپر اپنا خود احتسابی کا نظام کر سکتے ہیں؟ لیکن آپ اسے کہتے ہیں یہ یو ٹرن ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کیا نہیں, میں تو کہتا ہوں کہ آپ کہیں ہم نے کیا ہے, اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو واپس لے لیتے ہیں. اچھا بیٹھے آپ نے کہا مفتی کو باہر نکالو, ہمارا تو یہ تو کافی کی سازش ہے. پیپلز پارٹی کے اراکین بھی اس میں شامل تھے نا, سگنیٹریز تھے. بالکل ہے, لیکن کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا وہ قرارداد لانے کا؟ کس قرارداد کو؟ وہ پنجاب اسمبلی کی. دیکھیں میں بتاتا ہوں ایک بات, حسن بھائی لائے کاغذ میں لکھ دیتا ہوں, کوئی بھی کھیل کے خلاف کاروائی نہیں ہوگی.
किसी फर्द के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, इसलिए कि इसमें सारे लोग शामिल हैं। यार एक ओपिनियन आया है, आप मुझे ये बताएं कि आपकी पार्टी शामिल थी कि नहीं? मेरा सवाल है, बात की बात कर, मैं आपके आने से पहले ये मान चुके कि हमने किया है, मैं इसमें शामिल हूँ भाई, पॉलिटिकल डिसीजन मैं इसके साथ भी खड़ा हूँ, आपका पॉलिटिकल मैं इसके साथ